माह रमज़ान मुबारक तशरीफ़ फरमा होने वाला है। हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस माह मुक़द्दस को कैसे गुजारा और सरकार का मामूल शरीफ क्या था। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से मरवी है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तमाम लोगों से ज़्यादा सख़ी थे और तमाम औक़ात से बढ़कर आप रमज़ान में ज़्यादा सख़ी हो जाते थे, जबकि जिब्राईल अलैहिस्सलाम आपसे मुलाकात करते। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम रमज़ान की हर रात में आते और आपके साथ कुरान का दौर करते। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दिनों में तेज हवा से भी ज्यादा सखी होते थे। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोया माह रमज़ान मुबारक में कसरत से सखावत फरमाई है। तो रमजान में सखावत करना यह सरकार का मामूल था। बुखारी जिल्द 1 सवा 3 सवा 4 255 457 502 जिल्द 2 सवा 748 और 891 इस पर यह रवायत मौजूद है और दीगर किताबों में भी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए यहाँ हदीस पाक के अंदर लफ्ज़ अल खैर वाक़ हुआ है कि फला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजवद बिल खैर मिनर रिहिल मुरसला। बुखारी जिल्द 1 सवा 4 कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैर फरमाते थे। अल खैर का मतलब क्या है? तो शारहीन लिखते हैं वलफ्जुल खैरी शामिलुन लिजमी अनवाइही बिहस्ब इख्तिलाफी हाजातिन नास। लोगों की हाजतों की तमाम अक़साम के लिए लफ्ज़ खैर जो है ये इस्तेमाल होता है और ये अपनी तमाम अनवा अक़साम को शामिल है। माना क्या? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हर एक को नवाजते और हर मुश्किल वाले की मुश्किल हल करते और हर हाजतमंद को सरकार नवाजिश फरमाते उस पर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रमजान में एक और अमल भी था। हजरत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा बयान फरमाते हैं कि जब रमजान का महीना दाखिल होता तो सरकार हर कैदी को रिहा कर देते और हर मांगने वाले को अता फरमा देते। मिशकात सफा 174। इसके अलावा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम माह रमजान मुबारक में कुरान की तिलावत का भी भरपूर एहतमाम फरमाया। हजरत सईदा फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है, फरमाती हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ये राज बताया कि जिब्राईल हर साल मेरे साथ कुरान का दौर करते थे और इस साल उन्होंने 2 बार दौर किया है, जिससे मैं समझता हूं कि मेरी वफात का वक्त करीब आ गया है। इससे यह भी मालूम हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी वफात का इल्म था और दूसरा हमारे मौजू के लिहाज से यह साबित हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रमजान में कुरान का दौर करते थे, कुरान की तिलावत का एहतमाम फरमाते। बुखारी जिल्द 1 सवा 512 और जिल्द 2 सवा 748 पर यह रिवायत मौजूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस माह में क़याम को यानी रात को खड़े होकर अल्लाह ताला की इबादत करना, शब बेदारी करना, इसे अपनी सुन्नत बनाया है। तो यह सरकार की एक सुन्नत है कि आप माह रमजान मुबारक में क़याम का मामूल था। जैसा कि हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है सुनन नसाई जिल्द 1 सवा 308 इब्न माजा सफा 95 पर कि अल्लाह ताला ने तुम पर रमजान के रोजे फर्ज किए और मैंने उसका क़याम सुन्नत बना दिया। ऐसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक मामूल ये था कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस माह मुक़द्दस में अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला जलालुहू की इबादत के लिए कमर बस्ता हो जाते और रमजान मुबारक जब आता तो रमजान मुबारक में ही ये तमाम होता, लेकिन जब आखिरी अशरा आता तो आखिरी अशरे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले से ज्यादा कोशिश फरमाते। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि माह रमजान की आमद पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूब कमर बस्ता हो जाते थे इबादत के लिए। शोअबुल ईमान जिल्द 3 सवा 310 और फज़ाइलुल औक़ात इमाम बहकी की सफा 71 इस पर यह मौजूद है। और दूसरी रवायत में यह है कि जब रमजान आ जाता तो आपका रंग मुतगय्यर हो जाता। एक हमारी कैफियत है, हमारी हालत है कि हम रमजान की आमद पर कोई अपने आप में तब्दीली लाते हैं, कोई एहतमाम करते हैं इबादत का, अल्लाह के जिक्र का, तस्बीह का, तहलील का, तिलावत का, सखावत का,
یہ ہم نے خود فیصلہ کرنا ہے۔ اور ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول شریف آپ دیکھیں، امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہونے کے باوجود آپ کا یہ معمول تھا کہ رمضان آتا تو رنگ متغیر ہو جاتا، رنگ مبارک بدل جاتا، اور آپ کی نماز میں کثرت صلاتہ، سرکار کی نماز زیادہ ہو جاتی۔ شعب الایمان جلد 3 صفحہ 310۔ بعض حضرات 20 رکعت پڑھنے سے بھی پریشان ہوتے ہیں کہ 20 رکعت پڑھنی ہے، نصف پہ شاق ہے نا۔ سرکار نے فرمایا کہ یہ مہینہ سخت ہے منافقوں کے لیے اور مومن کے لیے تو بہترین ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ آپ ماہ رمضان میں 20 رکعت ادا فرماتے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کانا یصلی فی رمضان 20 رکعتا والوتر، 20 رکعت اور نماز وتر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادا فرماتے۔ اس کو کثیر محدثین نے روایت کیا ہے، جن میں مصنف ابن ابی شیبہ جلد 2 صفحہ 286، کتاب صلاۃ التطوع کے اندر موجود ہے، الکامل فی ضعفاء الرجال طبرانی کبیر، سنن کبریٰ، مجموع الزوائد، فتح الباری اور زرقانی کتاب الوفا، آگے چلیے موجم اوسط، اور اس کے علاوہ المطالب العالیہ لابن حجر اسقلانی اور تاریخ بغداد، التمہید، الدرایہ وغیرہ کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 رکعت نماز ادا فرمائی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ایک اور بھی معمول سرکار کا منقول ہے، صحیح مسلم جلد 1 صفحہ 372 اور نسائی جلد 1 صفحہ 243 پر موجود ہے۔ آپ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں وہ مشقت فرماتے، وہ کوشش فرماتے جو رمضان کے باقی دنوں میں نہیں ہوتی تھی۔ یعنی رمضان آیا، رنگ مبارک متغیر ہو گیا، نماز میں اضافہ ہو گیا، کثیر نماز کا سلسلہ شروع ہو گیا، کثرت آ گئی نماز کے اندر، عبادت کے اندر، لیکن جب آخری عشرہ آیا تو نماز پہلے سے بھی زیادہ ہو گئی، کوشش اور مشقت پہلے سے بڑھ گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول مبارک بھی تھا۔ اور آخری عشرے میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک جو معمول تھا وہ رمضان مبارک کے مہینے میں اعتکاف کرنا بھی ہوتا تھا، جیسا کہ اس کو سرکار نے سنت بنا دیا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس عمل مبارک کو اور اس سنت مبارک کو بیان کرتے ہوئے حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں، صحیح بخاری جلد 1 صفحہ 271، صحیح مسلم جلد 1 صفحہ 371 اور مشکات صفحہ 183، فرماتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کانا یعتکف العشر الاواخر من رمضان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے، آخری 10 دنوں کا اعتکاف فرمایا کرتے تھے۔